अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम खबर के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, फैजाबाद धरना इंक्वायरी कमीशन ने साबिक DGISI फैज हमीद को क्लीन चिट दे दी है। इंक्वायरी रिपोर्ट में कमीशन ने तमाम तर जिम्मेदारी उस वक्त की वफाकी और पंजाब हुकूमत पर डाल दी है। 3 रुकनी इंक्वायरी कमीशन ने 149 सफ़ात पर मुश्तमिल रिपोर्ट में कहा है कि फैज हमीद ने वजीर आजम की जेर सदारत मीटिंग में दी गई हिदायत पर ही अमल किया था और 22 नवंबर 2017 की मीटिंग में 1 मिनट से भी बेसिकली इसकी तस्दीक होती है और धरने से निमटने के लिए तमाम फैसलों की जिम्मेदारी साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी ने कबूल भी कर लिया। कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि उस वक्त के वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ, एहसन इकबाल, जाहिद हामिद और आफ्ताब सुल्तान से भी एजेंसियों के किरदार का पूछा गया। तमाम मुतालिका गवाहान ने किसी भी इदारे या शख्सियत के किरदार से इनकार किया है, इसलिए कमीशन किसी भी एजेंसी या शख्सियत को धरने से जोड़ना मुमकिन नहीं समझता है। कमीशन ने हुकूमत पंजाब पर जिम्मेदारी डालते हुए रिपोर्ट में कहा है कि पंजाब हुकूमत इब्तदाई सतह पर धरने को रोक सकती थी और पंजाब हुकूमत का TLP को इस्लामाबाद तक मार्च करने देना बेसिकली एक नामुनासिब फैसला था। हुकूमत पंजाब गाफिल और कमजोर रही, जिसके बायस खून खराबा हुआ और जुड़वा शहरों की पुलिस में राबते के फुकदान की वजह से भी हलाकतें हुई। कमीशन की रिपोर्ट में रावलपिंडी इंतजामिया की कोताहियों का भी जिक्र किया गया और नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद की तजवीज दी गई। रिपोर्ट में मजीद कहा गया कि उस वक्त के मुल्क की क़यादत ने किसी इदारे या एहलकार को मोरद इल्जाम नहीं ठहराया था। अवामी मामलात के तमाम इशूज को IB और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन की जिम्मेदारी उनकी बेसिकली बनती है। जनरल रिटायर्ड फैज हमीद ने बतौर मेजर जनरल DGC ISI मुआहिदे पर दस्तखत करना थे। उस वक्त के DGISI और आर्मी चीफ ने फैज हमीद को मुआहिदे पर दस्तखत करने की इजाजत दी थी और फैज हमीद के दस्तखत पर वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी, वजीर दाखिला एहसन इकबाल ने भी इत्तफाक किया था। रिपोर्ट में मजीद कहा गया कि वफाकी हुकूमत ने मुजाहिरीन की क़यादत तक रसाई के लिए ISI की खिदमात हासिल की थी। 25 नवंबर 2017 को एजेंसी के ताउन से मुआहिदा हुआ, जिस पर मुजाहिरीन मुंतशिर हो गए। धरने के दौरान फौजी अफसरों, नवाज शरीफ और वुज़रा को सोशल मीडिया पर धमकियां भी दी गई। सोशल मीडिया प्रोपेगेंडे के खिलाफ हुकूमत ने एक्शन लेने के लिए कोताही बरती। इंक्वायरी कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में हुकूमत, हुकूमती इदारों और पॉलिसी साजों को तजावीज़ देते हुए यह कहा है कि पॉलिसी साजों को फैजाबाद धरने से सबक सीखना होगा। हुकूमती पॉलिसी में खामियों की वजह से फैजाबाद धरने जैसे वाकयात को हवा मिलती है। ये तजवीज़ भी दी गई कि इस्लामाबाद तैनाती से कबल पुलिस अफसरान को दुश्वार इलाकों में तैनात किया जाए। अमन आमा का क़याम हुकूमत की जिम्मेदारी है और पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी से निमटने के लिए ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी लाजमी है। कमीशन ने यह तजवीज़ भी दी कि अकीदे की बुनियाद पर तशद्दुद के खात्मे के लिए अमन को स्ट्रेटेजिक मकसद बनाना होगा और रियासत पाकिस्तान आइन, इंसानी हुकूक, जमहूरियत और कानून की हुक्मरानी पर समझौता ना करे। कमीशन ने नेशनल एक्शन प्लान के तमाम नुकात पर अमल दरामद यकीनी बनाने पर जोर देते हुए यह भी लिखा है कि पुलिस के कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम में कमजोरियों का भी इहाता किया जाए। कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में इस अमर की भी निशानदही की है कि कमीशन को इब्तदा में फंड्स और दफातर के हुसूल में भी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। कमीशन को सबसे बड़ा चैलेंज रिकॉर्ड तक रसाई का था। वजारत दाखिला के सेक्रेटरीज रिकॉर्ड देने में टाल मटोल से काम लेते रहे हैं। कमीशन ने वजारत इत्तलात और IB के फराहम करदा रिकॉर्ड से मालूमात हासिल की। आज इस इंक्वायरी कमीशन ने 5 माह की तहकीकात के बाद अपनी रिपोर्ट वफाकी हुकूमत को अरसाल की है और इस रिपोर्ट में इदारों के मुनासिब जो है मुदाखलत या साबिक DGISI जनरल फैज हमीद के तमाम तर इल्जामात से बरी कर दिया है। कमीशन ने अपनी रिपोर्ट में धरने के तमाम तर जिम्मेदारी इस वक्त की हुकूमत पर आयद की है जो उस टाइम पर मौजूद थी, मगर आज वफाकी वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कमीशन की इस रिपोर्ट को यकसर मुस्तरद करते हुए हुकूमत को भी यह तजवीज़ दी है कि कमीशन की इस रिपोर्ट को रद्दी कर दिया जाए। हमारे साथ इस सेगमेंट में मौजूद है शहरियार आफरीदी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा। बहुत शुक्रिया आफरीद साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। प्लेजर हैविंग यू इन द प्रोग्राम। हमारे साथ PMLN के सीनियर रहनुमा जनरल अब्दुल क़य्यूम साहब भी मौजूद हैं। सेंटर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी इन द प्रोग्राम एज वेल। सबसे पहले जरा फैजाबाद धरने की तरफ चलते हैं। इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट आ गई है, बड़ी इंटरेस्टिंग रिपोर्ट है, रद्द भी कर दी गई है बहुत सारे अतराफ से। शहरियार आफरीदी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, अब तो ये बात आ गई ना कि प्राइम मिनिस्टर से सारे के सारे जो है वो ले रहे थे, इंस्ट्रक्शंस ले रहे थे, शायद खाकान अब्बासी साहब वाली बात भी आ गई और बरी कर दिया है फैज हमीद साहब को। फैज हमीद साहब को समझा जाता था बड़ा करीब PTI के। हाउ डू यू सी दिस रिपोर्ट?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया, तमाम तारीफ़ें रब की और करोड़ दरूद इमाम अल-अंबिया पे। देखिए जी, एक चीज़ बड़ी खुश आइंद है कि अल्हम्दुलिल्लाह वो चीज़ जो कि पूरी कौम तरस रही थी सिंस आर इंसेप्शन कि अगर कोई कमीशन बनाया जाए, जुडिशल इंक्वायरी बनाई जाए तो उसका कौम को, आवाम को एतमाद में लेना बहुत ज़रूरी है। और तमाम स्टेक होल्डर्स में इस जो रिपोर्ट के मुताबिक उनको रीच आउट किया गया और उनसे पूछा भी गया। मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि पॉलिटिकल डायलॉग इज़ द ओनली सोल्यूशन, और ओनरशिप फेडरल और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स को लेनी चाहिए। और क्योंकि मेरा जो एक्सपीरियंस है, मैं इंटीरियर मिनिस्टर रहा हूँ, हमारे मौलाना फजल रहमान साहब आए, किसान भाई हमारे आए, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब आए, हमने TLP के हमारे लोग आए, हमने उनको एंगेज किया। जहाँ तक बात है स्टेक होल्डर्स की, जो कि की स्टेक होल्डर्स हैं, और कोई भी फेडरल या प्रोविंशियल गवर्नमेंट लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज के अलावा, इंटेलिजेंस एजेंसीज के अलावा दे कांट फंक्शन एट ऑल। तो मैं ये खुशाइंद इसलिए इसको कह रहा हूँ कि कम से कम पूछा गया है, और किसी को डक नहीं करना चाहिए। अगर फेडरल गवर्नमेंट है, प्रोविंशियल गवर्नमेंट है, कोई ऐसी चीज हो, उसको आप में ये मॉरल करेज होनी चाहिए, क्योंकि आप अवाम के नुमाइंदे हैं, वोट आपको अवाम ने दिए और फिर आप जवाब दे भी हैं। तो मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा। ठीक, मॉरल करेज की बात करते हैं हफीज साहब, लेकिन मुझे एक बात बताइएगा, आपने बिल्कुल बिगिनिंग के अंदर ये फरमाया कि बात फिर घूम फिर के मुज़ाकरात पे आती है, जंगें होती हैं मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान, फिर वो मेज़ पे आते हैं, मेज़ पर आके बात करते हैं। लेकिन एक बात जो इस टाइम पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं करती, वो मेज़ पे आना ही नहीं करती ना। आप कह रहे हैं मेज़ पे मुज़ाकरात होने चाहिए, लेकिन मेज़ पे मुज़ाकरात कब? आफ्टर समथिंग बिग हैज हैपेंड। और क्या आपकी बात के अंदर और इमरान खान साहब की बात के अंदर सेम वो तजाद वाली सिचुएशन तो नहीं आएगी? कुछ हम देखते हैं बाहर जो क़यादत है उनकी बात अलग है, जो क़यादत इस टाइम पर सलाखों के पीछे है उनकी बात अलग आती है। देन आई विल मूव टू जनरल साहब। देखिए जी, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, क्योंकि इसको मैं MCQs के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं लूँगा, ये इसके डीप रूटेड इफेक्टिंग होंगे इस क्वेश्चन के, मैं थोड़ा सा टाइम लेना चाहूँगा। हमारी सोच का महवर पाकिस्तान और अवाम पाकिस्तान और पाकिस्तान के मफादात हैं। जब हम धरने में थे, APS का फियास्को हुआ, सब कुछ हमने छोड़ दिया, कितना क्रिटिसिज्म हुआ। मेरे लीडर में ये मॉरल करेज है। हमने पहले दिन से तमाम स्टेक होल्डर्स को एंगेज करने का कहा, अभी भी हम एंगेजमेंट चाहते हैं। मुसीबत ये है कि हमारे जो पॉलिटिकल ओपोनेंट्स हैं उनमें ये मॉरल करेज ही नहीं है। आप पॉलिटिकल ओपोनेंट से एंगेजमेंट चाहते हैं या पावर्स दैट बी से एंगेजमेंट चाहते हैं? ये भी जरा क्लियर कर दें, क्योंकि खान साहब की बात से कुछ और लगता है। देखिए जी, आप पाकिस्तान की तारीख एक चीज की गवाह है कि किसने इनको वेलकम किया। उन पॉलिटिकल पार्टीज ने जिनके पास अपना दमखम था नहीं और एक दूसरे को गिराने के लिए सहारे लेते रहे। आप कह रहे हैं 2018 के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वेलकम नहीं किया? कोई सिविल मिलिट्री रिलेशन फॉर एनी पॉलिटिकल गवर्नमेंट इज अ की, बट कमिंग एंड सेइंग अंपायर की उंगली इज अ डिफरेंट स्टोरी। अगर आप ऑपोजिशन के या पॉलिटिकल पार्टी के नैरेटिव को यहाँ पे अपना पॉइंट ऑफ व्यू बना रही हैं, मेरा कोई पॉइंट ऑफ व्यू नहीं है, आई एम जस्ट आस्किंग अ क्वेश्चन। मेरे लीडर ने ये कहा कि उंगली अल्लाह के लिए। अब इसको कोई इंटरप्रेट किसी तरह भी कर सकता है। मुस्कुरा रहे हैं, मुस्कुराने दें, और मुस्कुराना वैसे भी सुन्नत है। मैं एक चीज आपको बताऊं, हम पॉलिटिकल वर्कर्स हैं, डेमोक्रेट्स हैं, हम प्रॉपर चैनल से आना चाहते हैं। प्रॉपर चैनल पे मेरा लीडर बिलीव करता है। ही हैज गिवन हिज 26-27 ईयर्स। उन्होंने शॉर्टकट्स ढूंढने होते तो जिया उल हक साहब के दौर से ढूंढ लेते। हम मुकाबला करना जानते हैं, हम मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। हम पाकिस्तान के मफादात, अवाम की आवाज। किससे मुकाबला? पॉलिटिकल पार्टी से। पॉलिटिकल पार्टी से तो आपने इलेक्शन के अंदर मुकाबला करना था। पॉलिटिकल पार्टी से जो हमारा मुकाबला है 47 के सारे ये फॉर्म 47-45। मैं ये सवाल जरा लेकर जाऊं जनरल साहब की तरफ। लेकिन जनरल साहब, आज जो धरने की जो इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट आई है, उसके अंदर फैज हमीद साहब को क्लीन चिट दे दी गई है। ही हैज बीन, इस सेंस में बिल्कुल उनको साफ साफ कह दिया गया कि इनका तो कोई जिम्मेदारी नहीं थी, जिम्मेदारी तो बेसिकली सिविल गवर्नमेंट की थी। उन्होंने ये डिसीजंस लेने होते हैं, उनका कसूर था कि उन्होंने जो भी जिस भी तरीके से मिस हैंडल किया सारी सूरत हाल को।
جان صاحب سارا ملبہ آپ کی حکومت پہ ڈل گیا. مسئلہ یہ ہے کمیشن کو انفارمیشن لینے کے اندر بھی بڑی مشکلات درپیش تھیں. اس ساری سیناریو کو پی ایم ایل این کی حکومت کے لیے تو ڈیمننگ سچویشن ہو گئی نا یہ. بہت مہربانی انیکا. دیکھیں شہریار آفریدی میرے بڑے پیارے اور اچھے دوست ہیں اینڈ ہی از ویری فورتھ رائٹ اور ویری سین وائس ان تحریک انصاف. اور انہوں نے بالکل ٹھیک بات کی کہ ہمارا مطمع نظر پاکستان ہونا چاہیے, یہ سب کا ہی ایسے ہونا چاہیے. لیکن ہمیں سیاسی جو آپس میں ہمارا اختلاف ہے اس کو ہم ذاتی مخاصمت میں نہ لے کے جائیں, کیونکہ اس سے ملک کو فائدہ نہیں ہوتا. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں جن ملکوں نے ڈیموکریٹک ڈسپینسیشن کو ایکسیپٹ کیا ہے یا کہا ہے کہ ہمارے ملک میں پارلیمانی نظام ہوگا یا صدارتی نظام ہوگا, تو اس کے کچھ نامز ہیں, اور نامز یہ ہیں کہ جب الیکشن ہو جائے تو الیکشن کے بعد اس گورنمنٹ کو ٹائم دیا جائے کہ وہ اپنے مینیفیسٹو کے مطابق جنرل صاحب وہ آپ کا الیکشن نہیں مان رہے, آپ الیکشن کے بعد حکومت بننے کی بات کر رہے ہیں کہ وہ مان لے, وہ تو آپ کے الیکشنز کو نہیں مان رہے, وہ کہہ رہے ہیں مینڈیٹ ہی گڑبڑ ہے. میری بات سن لیں, میری ابتدا سن لیں. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ دیٹ از اور وہ اپنے مینیفیسٹو پہ عمل کرتے ہیں. 2013 کا جب الیکشن ہوا تو آپ نے یہ دیکھا کہ جس وقت پی ایم ایل این حکومت میں آئی تو 2014 سے دھرنے شروع ہو گئے. ابھی میرے بھائی شہریار کہہ رہے ہیں نا کہ ہم تو اے پی ایس کے بچوں کا ہوا, تو یہ بڑی اچھی بات ہے. یہ کس کو کریڈٹ جاتا ہے؟ یہ حکومت کو بھی کریڈٹ جاتا ہے کہ انہوں نے منت ترلے بھی کیا اور سب کو پارٹیوں کو اکٹھا کرنے کی وہ امپلیکیشن جہاں چائنا کے پریزیڈنٹ کو واپس جانا پڑا اور انہوں نے نہیں مانا اور وہ 6 مہینے کے لیے آپ کا سی پیک ڈیلے ہوا. تو آئی تھنک دیز آر دی اریٹینٹس. ہم سب کو سول سرچنگ کرنی چاہیے. اور اس کے بعد یہ دھرنا کیا تھا کہ حکومت کو ہٹاؤ, اور پھر یہ فیض آباد کا دھرنا کیا تھا, یعنی پہلے ود یک جنبش قلم آپ کو پتا ہے کہ کس طرح نواز شریف صاحب کی سیٹنگ گورنمنٹ کو ختم کیا گیا. یہ کوئی بھی سین پرسن اس کو ایکسپٹ کرے. لیکن جن صاحب I'm sorry I'm cutting you short. یہاں بہت امپورٹنٹ نقطہ یہ ہے کہ پنجاب کے اندر بھی حکومت پی ایم ایل این کی تھی, وفاق کے اندر بھی حکومت پی ایم ایل این کی تھی, دونوں جگہ پر پی ایم ایل این کی حکومت ہے. رپورٹ کے اندر بڑے واضح طور پر لکھ دیا ہے کہ پنجاب کی لاپرواہی تھی کہ انہوں نے اسلام آباد تک رسائی دی اس دھرنے کے شرکا کو, اور رسائی دینے کا مطلب یہ ہے کہ یا تو کیئرلیسنس تھی یا تو کوئی نہ کوئی ول ہوگی کہ ٹھیک ہے جائیں جا کے وفاق کے اندر جو کر رہے کریں. یہ والی چیز دونوں طرف پی ایم ایل این ہے, تو دونوں طرف اگر کوئی مسٹیک آتی ہے چاہے وفاق کی طرف ہو یا پھر پنجاب کی طرف ہو, مسئلہ تو پھر یہی آیا نا. اور آج شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر ہیں, اس ٹائم پہ وہ چیف منسٹر تھے. دیکھیں نکا, یہ جب لانگ مارچ ہو یا آپ کے خلاف پروٹیسٹ ہو رہی ہو تو آپ ان کو آنے کی, تو آپ دیکھیں مولانا فضل الرحمان صاحب آئے, تحریک انصاف نے ان کو الاؤ کیا. بلاول صاحب آئے حکومت کے اندر, جب بھی ہوا ان کو اندر آنے کے لیے پچھلی حکومت نے الاؤ کیا. تو وہ بھی ایک اسٹریٹجی ہوتی ہے کہ اگر آپ پیسفلی آنا چاہتے ہیں تو آئے اور اپنا مظاہرہ کرے ایک گیون پلیس کے اوپر اور چلے جائیں. یہ فیض آباد دھرنا تو ٹوٹلی پری میڈیٹیٹڈ تھا حکومت وقت. ڈو یو تھنک کہ پرائم منسٹر اور چیف منسٹر انفارمیشن حکومت میں بیٹھے ہوئے چیف منسٹر اور پرائم منسٹر کو نہیں تھی جان صاحب؟ کیا یہ انفارمیشن نہیں تھی کہ یہ پری میڈیٹیٹڈ ہے یا اس کے پیچھے جو ہے کہیں نہ کہیں دیر ول بی ایلیمنٹس جو کہ بدمزگی کریں گے؟ یہ انفارمیشن ہوگی تو پھر پنجاب سے وفاق تک آنا, یہاں سوال پیدا ہوتا ہے. ہمیں یہ تو اس میں تو ڈاؤٹ نہیں تھا کہ یہ انٹینشن صرف یہ ہے کہ پہلے نواز شریف کو ہٹایا گیا ہے اور اس کے بعد ابھی اس حکومت کا کسی طریقے سے اس کو تختہ اس کا الٹ کیا جائے, اور یہ وہ, اور پھر وہ فیض آباد کے چوک پہ بیٹھ کے تو اس وقت کے پرائم منسٹر نے اور اس وقت کے جتنے بھی منسٹر تھے دے ڈیڈ دیئر بیسٹ اینڈ دیٹ از وائی دے ور انوالوڈ ان دس کہ جس کو ختم کیا جائے. اور اگر فیض حمید صاحب کے متعلق اگر یہ جو کمیشن ہے یہ کہتا ہے کہ ان کی انوالومنٹ نہیں تھی تو یہ گڈ تھنگ ہے نا. دیٹ از وائی کہ ایسے کمیشن ایسی انکوائری ہونی چاہیے اور پتہ یہ لگنا چاہیے کہ اس کے اندر کس کی کتنی رسپانسبلٹی تھی, اور پھر یہ ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھ کے تو ہمیں آگے چلنا چاہیے. ٹھیک, شہریار آفریدی صاحب کچھ ایڈ بھی کرنا چاہ رہے ہیں جل صاحب؟ I also want to ask him کہ اس ٹائم پر یہ جو دھرنا ہو رہا تھا اس ٹائم پر تو آپ لوگ بھی خوش تھے, اور
آپ لوگ بھی you were there morally. They were visiting them. You were visiting, exactly. You were morally supporting them. You were saying کہ ہم لوگ اس کی سپورٹ کرتے ہیں. کل کو کوئی دھرنا ایسا کسی حکومت کے لیے، آپ کی حکومت کے درمیان میں، آپ مولانا فضل الرحمان صاحب کے دھرنے کی بات کر رہے ہیں، وہ اپنی جگہ پر محدود رہے، انہوں نے ڈی چوک تک آ کر کوئی اس طرح کے کام نہیں کی، اس کے اندر کوئی ایسے ایلیمنٹس نہیں تھے جس سے آپ کی سیفٹی کو خطرہ ہو ایز far as that دھرنا was concerned. وقت ختم ہوا، انہوں نے سائٹ پہ کر دیا. بلاول بھٹو زرداری صاحب آئے، ان کا بھی اسی طرح سے رہا. کیا شہریار آفریدی صاحب کسی بھی طریقے سے ہم فرقہ وارانہ یا مذہبی معاملات کو سیاست میں منگل ان کر کے اس طرح سے اپنے جو اوپوننٹس ہیں ان کو چت کرنا یہ صحیح ہے؟ آئے بائیں شاہی نہیں جاؤں گا. لیٹس فوکس آن ون پوائنٹ. کون یہ مذہبی کارڈ کھیلتے رہے ہیں؟ کون اداروں کو آپس میں الجھاتے رہے ہیں؟ کون پپٹ بنتا رہا ہے؟ کن کی گود میں کون کون پلتے رہے ہیں اور کون کون کن کو سپورٹ کرتا ہے؟ سب کی بات کر رہا ہوں، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہے چاہے PMLN ہے، دونوں. پی ٹی آئی اس میں شامل نہیں ہے. پی ٹی آئی 27 ایئرز کی سٹرگل ہے، انپریسیڈنٹڈ پورے پاکستان کی. Okay, I want to ask you, آپ نے بڑی امپورٹنٹ بات کہی ہے، 27 ایئرز کی سٹرگل تھی. کیا 2018 میں کسی قسم کی کوئی سپورٹ اس ٹائم کی اسٹیبلشمنٹ کی پاکستان تحریک انصاف آپ کے پاس کوئی ثبوت ہے تو سامنے لے کے نہیں، وہ ثبوت تو ان کا کام ہے نا، میرا کام تو نہیں ہے. جب نہیں ہے میں تو آپ سے سوال کر رہی ہوں نا. اپنی طرف سے ایگزمپشنز کے بجائے لیٹس فوکس آن ون پوائنٹ. بینیفیشری کون ہے؟ کیا اس ٹائم پر 2018 میں سپورٹ تھی یا نہیں؟ افریدی صاحب سادہ سا سوال، دیکھیں میری بات کمپلیکس سوال. ہمارے ساتھ 2013 میں RO کا الیکشن کس نے کہا؟ 2018 کے الیکشن میں ہماری کتنی سیٹس تھیں؟ کیا سرویز رپورٹس تھیں؟ کیا ہوا سندھ میں؟ کیا ہوا؟ آتے ہیں اب کیا ہوا ہے؟ سپورٹ تھی یا نہیں تھی؟ نہیں تھی، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. وائی وڈ بی؟ بالکل کوئی سپورٹ نہیں. دیکھیں میری بات سنیں، اگر آج لیٹ سے انہی کی سوچ کو ہم اپناتے ہیں کہ ان کے پاس ATM مشین تھی، جہانگیر ترین، علیم خان، فلانا، آج وہ کہاں ہیں؟ وہ سارے کن کے پاس ہیں؟ وہ خدا کے لیے ایک چیز میں آپ کو بار بار کہہ چکا ہوں کہ ضیاء الحق مرحوم صاحب کے دور سے لے کر خان صاحب کو اوپن آفر تھی، مشرف صاحب کے دور میں. ہم نے کبھی کسی بیساکھی یا کسی کے کندھے پہ چڑھ کے آنے کی کوشش نہیں کی. اچھا چلیے، ابھی اگر کوئی بات چیت، ویسے تو امکانات ہیں نہیں، لیکن کیونکہ عمران خان صاحب نے جیل سے ایسی بات کہی ہے، کیوں نہیں؟ مطلب فی الحال تو ایسی کوئی سچویشن نظر نہیں آ رہی. That's what I'm telling you کہ ابھی سچویشن بنتی ہے پاکستان کی سیاست میں تبدیلی یہ ملک میرا ہے، اس ملک کے ادارے میرے ہیں، اس ملک کے تمام سٹیک ہولڈرز تو بات چیت کے امکانات ہیں، بالکل ہیں، ہونے چاہیے. لیکن اداروں سے کیوں بات چیت کریں گے؟ آپ تو سیاستدانوں سے بات چیت کرنے کی بات کر رہے ہیں. دیکھیں میری بات سنیں، پورا پاکستان میرا ہے اور ہر پاکستانی کا یہ پاکستان ہے اور ادارے بھی ہیں. اگر ہم لیفٹ رائٹ سینٹر نہیں کریں گے، لیٹس ناٹ پلے ود ورڈز، وہ تمام جو انڈائریکٹ اور ڈائریکٹ انوالو ہیں، جیسے میں نے کہا سول ملٹری، برجنگ رول پلے کرنا چاہیے، سب کو آگے آنا چاہیے فار دا سیک آف پاکستان، فار آر کمنگ جنریشنز. اس وقت جو اسٹریٹجک لوکیشن جو پاکستان کی ہے اور گلوبل لیول پہ پاکستان جہاں پہ سٹینڈ کر رہا ہے، ابھی اسرائیل اور ایران اور اس ریجن کو جو خطرہ ہے. شہریار صاحب، میں بریک کی طرف جاؤں گی، بریک کے بعد واپس آئیں گے، لیکن مجھے بریک پہ جانے سے پہلے یہ بتا دیجئے گا کہ خان صاحب نے جو جیل سے بیٹھ کر یہ بات کہی ہے کہ میں باجوہ صاحب سے 2 دفعہ ملاقات کر سکتا ہوں، تو پھر ابھی کی جو سچویشن، ابھی کے جو سیناریو ہے، ابھی کے جو لوگ ہیں ان سے بات کیوں نہیں کر سکتا؟ آبویسلی آرمی چیف کی طرف ان کا، آرمی چیف کی طرف اشارہ تھا ان کا. سو کیا پاکستان تحریک انصاف یہ توقع کر رہی ہے کہ ان سے آرمی چیف بات کریں گے؟ دیکھیں جی، خان صاحب یہ توقع کر رہے ہیں پارلیمانی نظام حکومت میں. نہیں، آپ نے ابھی کہا سب سے بات کریں گے. میں ایک منٹ مجھے آ رہا ہوں نا جی. سول سپریمیسی کی کس نے بات کی؟ چارٹر آف ڈیموکریسی کس نے سائن کی؟ کیا کیا وعدے ہوئے؟ پیپلز پارٹی اور نون نے نا. میں واپس آتا ہوں، مجھ میں مورل کریج ہے، میرے لیڈر میں بھی مورل کریج ہے. میرے لیڈر کیا کہتے ہیں؟ میری زندگی سے زیادہ اہمیت افواج پاکستان کی ہے. ہم تمام سٹیک ہولڈرز کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، لیکن بشرا بی بی میری بھابھی اور ماں ہے، مجھے بتائیں ان کو زہر دیا جاتا ہے؟ ان کی صحت کے حوالے سے، میرے لیڈر کے حوالے سے، وہ تمام جو کنسرنز ہیں ان کو ایڈریس کرنا از دا نیڈ آف دی آور. تمام وہ سٹیک ہولڈرز جو ڈائریکٹ انڈائریکٹ انوالو ہیں کسی بھی حوالے سے، ہم ان سب سے بات بھی کرنا چاہ رہے ہیں. مطلب آپ نے یہ تصدیق کر دی ہے کہ آپ اس ٹائم پر اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں؟
देखिए मेरी बात सुने, नहीं मैं वर्ड्स को घुमाऊंगी नहीं। नहीं आप वर्ड्स को घुमा रही हैं, देखिए जी। Is that what you're saying? Let me say what I have to say. Don't put words in my mouth. I'm not putting words in your mouth. I'm confirming. Let me say what I have to say. मैं पाकिस्तान के तमाम सियासी पार्टियों की भी बात कर रहा हूं, पॉलिटिकल एंगेजमेंट। पाकिस्तान के जितने स्टेक होल्डर्स हैं, चाहे वो आर्मी चीफ हों, चाहे वो डीजीआई हैं, चाहे वो एमआई के डीजी हैं, तमाम वो स्टेक होल्डर्स जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट इन्वॉल्व हैं, वी आर विलिंग। सो मैं सियासतदानों की शहरियार अफरीदी साहब आप बात कर चुके, डीजीआई, डीजीएमआई और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, इनसे बात करने को आप तैयार? सबके साथ तैयार कर, वो तैयार है या नहीं, दैट इज अ डिफरेंट स्टोरी। मुझे जरा ब्रेक की तरफ जाने दे, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, उसके बाद फिर गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। ये एक बुशरा बीबी के जहर वाली बात भी हुई है, इसको भी जरा शामिल गुफ्तगू करेंगे आफ्टर ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। इंक्वायरी रिपोर्ट के अलावा तोशाखाना केस की भी बात कर लेते हैं। तोशाखाना केस के बाद अदालती हाथों में साइफर केस के अंदर भी सजा मुअत्तली की बाज़गश्त चल रही है। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साइफर केस में बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और शाह महमूद कुरैशी की सजा के खिलाफ अपील पर अहम समाअत हुई। दौरान समाअत अदालत ने FIA प्रोसिक्यूटर से कहा कि कल आप दलाइल शुरू कर दें, अगर आपको लंबा वक्त चाहिए तो सजा मुअत्तल कर देते हैं। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने रिमार्क्स देते हुए ये कहा कि 51C और 1D में एक चार्ज लगाया जाता है। दौरान समाअत जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने इस्तफसार किया कि लापरवाही या जानबूझकर ये चार्ज आजम खान पर क्यों नहीं लगाया। सलमान सफ्तर का जवाब था कि चार्ज मुल्जिम पर लगता है, जब इन्होंने मुल्जिम को गवाह बना दिया तो फिर खुद इन्होंने अपना केस खराब कर लिया। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने इस्तफसार किया कि साइफर की हिफाजत इसलिए की जाती है कि कोई उसे देख ना ले, क्या किसी ने वो साइफर देखा? वकील सलमान सफ्तर ने जवाब दिया कि नहीं, हत्ता कि मैंने भी नहीं देखा। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने रिमार्क्स दिए कि जो आप कह रहे हैं हम इसे बहुत संजीदगी से ले रहे हैं। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने कहा कि कोई ऐसी चीज बताएं जिसकी बुनियाद पर हम आपकी ये दलील मान लें। आज की समाअत में वकील सलमान सफ्तर ने दलाइल मुकम्मल किए। FIA पर प्रोसिक्यूटर से दलाइल देने के लिए 3-4 दिन का वक्त उन्होंने मांगा अदालत से। अदालत ने इस्तदा मुस्तरद करते हुए ये कहा कि FIA प्रोसिक्यूटर को हिदायत है कि आप कल दलाइल का आगाज कर दें। अगर आपने वक्त लेना है तो हम कल सजा मुअत्तल कर देते हैं, आप फिर जाकर जितना मर्जी टाइम ले लें। अदालत ने केस की मजीद समाअत कल तक मुलतवी कर दी है। इसी हवाले से बात करते हैं, हमारे साथ शहरियार अफरीदी साहब भी मौजूद हैं, जनरल अब्दुल क़य्यूम साहब भी मौजूद हैं। अफरीदी साहब, एक तो ऑब्वियसली अब ऐसा लग रहा है कि रास्ते खुल रहे हैं, वेज आर ओपनिंग, और एक जगह आप कह रहे हैं कि हम लोगों को पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का निशाना बनाया जा रहा है, दूसरी जगह आपको बाकायदा तौर पर अदालतों से रिलीफ मिलता हुआ नजर आ रहा है। आपको पता है पाकिस्तान में जब पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन होती है बाकायदा तौर पर तो अदालतों के रास्ते भी बंद हो जाते हैं। देखिए जी, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन सिर्फ पाकिस्तान की सतह पे नहीं, ग्लोबल सतह पे इसकी आवाज़ उठी है और द होल वर्ल्ड नोज कि पाकिस्तान में क्या हुआ। मैं वापस आता हूँ, मेरे लीडर में मॉरल करेज है। वो अपनी ज़ात के हवाले से जो मैंने पहले बात की थी कि हम सबसे बात करने के लिए तैयार हैं, लेकिन मेरा लीडर कभी भी उन झूठे मुकदमे वो जिसकी बुनियाद बदनीयती पे है उसमें कुछ नहीं है। ये जल्दबाजी में, इसमें बदनीयती मुनाफकत की वजह से ये सारे हवा में उड़ जाएंगे इंशाल्लाह। इसलिए हम पर एतमाद हैं, हमारा ईमान और यकीन है कि मेरा लीडर जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने सादिक और अमीन कहा था, इन तमाम मराइल से अल्लाह उनको सुरखरू करेगा। बात यह कि वो भागे नहीं है। जब हम रूल ऑफ लॉ, सुप्रीमेसी ऑफ लॉ की बात करते हैं, जब कानून और आइन की बात करते हैं, जब अदालतों की बात करते हैं, हम एक एक चीज को फेस कर रहे हैं, चाहे वो मेरा लीडर है चाहे हम सारे लोग हैं। मैं एक चीज पे एम्फेसाइज करूंगा, पाकिस्तान ने आगे बढ़ना है तो ये बदनीयती वाली चीजें खत्म करनी होंगी। हाँ, वो लोग जो इसमें रिस्पॉन्सिबल हैं, वो लोग जो वाकई इस मुल्क की बुनियादों को खोखले करने के लिए जिम्मेदारान हैं, उनके खिलाफ आज तक कुछ हुआ क्यों नहीं हुआ? दिस इज $1 बिलियन क्वेश्चन। कौन लोग हैं, नाम भी ले लें, किन्होंने बुनियादें खोखली? ये बेनिफिशियरी है। कौन ये जो आज PDM 2 बैठी है, PDM 1 ने उनके खिलाफ केस था, और जब आप लोगों की हुकूमत थी उनके खिलाफ केस चल रहा था, PMLN के खिलाफ केसेस चल रहे थे, बहुत सारे केसेस। क्या बना उन केसेस का? वो केसेस खत्म हो गए, आपके केस भी खत्म हो जाएंगे। कैसे खत्म? आपको पता है हुकूमत आई, हम उनका मुकाबला कर रहे हैं, एक एक चीज का मुकाबला कर रहे हैं। मुझे बताएं, जिस तरह फैसिलिटेट किया गया नवाज शरीफ को और उनकी तमाम टीम को और इसी तरह पीपल्स पार्टी को। I have to go to जनरल साहब on this topic as well. जनरल साहब, ये बात तो बिल्कुल बजाय है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जितनी क़यादत जेल गई है वो जेल में ही रही है और पाकिस्तान में ही रही है और पाकिस्तान से इधर उधर नहीं गए।
لیکن پی ایم ایل این کی قیادت کے بارے میں یہ نہیں کہا جا سکتا انفارچونیٹلی. دیکھیں یہی اس بات کا پوٹنٹ ثبوت ہے کہ ان کے خلاف جو کیسز ہیں وہ بڑے سالڈ کیسز ہیں, اور جو کیسز وہاں بنائے گئے تھے, مثلا آپ کو پتہ ہے رانا ثناء اللہ کے خلاف عشیش کے مسئلہ وہ جو کیس ڈالا گیا 15 جس کی سزائے موت تھی, اور یہ شاہد خاقان عباسی اور نواز شریف اور شہباز شریف, وہ کیس کے اندر ویسے میں شہریار آفریدی صاحب کا ریکارڈ بھی لوں گی, انہوں نے اناؤنس کیا تھا اس ٹائم. ہمیں ابھی جیسے بات ہوئی ہے آگے کی سوچنگ. جی جان صاحب, تو افسوس کی بات یہ ہے نا, دیکھیں ہم ایموشنل تو ہو سکتے ہیں اور ہم یہ بالکل ٹھیک کہتے ہیں کہ آگے ہی سوچنا چاہیے, آگے چلنا چاہیے, لیکن ماضی داغدار ہے. اور خصوصاً شہریار آفریدی صاحب کی پارٹی نے جو حقارت کی نفرت اور حقارت کی جو فضا پاکستان میں قائم کی ہے. دیکھیں 2013 کے الیکشن کے بعد بھی جب یہ موومنٹ چلی تھی دھرنے ورنے, تو عمران خان صاحب کندھوں پہ ہاتھ لگا کے بتاتے تھے کہ یہ بات ہو گئی ہے اور وہ آنے والے ہیں, عدلیہ کا بھی ذکر کرتے تھے, اور اس طرح کر کے کس نے پرلوٹ کیا اس انوائرمنٹ کو. نہیں لیکن جان صاحب میرا ایک سادہ سا سوال ہے, کیا کیسز ویک بنائے گئے جو کہ اس ٹائم پر ریلیف پہ ریلیف مل رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کو, یا کیسز کی بنیاد ہی کوئی نہیں تھی کہ کیسز تگڑے بن نہیں سکتے تھے, یا پھر پروسیکیوشن ویک ہے, کہیں تو کچھ نہ کچھ تو گڑبڑ ہے نا جس کی وجہ سے ریلیف مل رہا ہے؟ نہیں ڈاکٹر صاحب دیکھیں یہ کیسز جو پاکستان مسلم لیگ نون نے تو نہیں بنائے, جو کیسز ان کے خلاف ہیں وی پرے اینڈ ہوپ کہ ان کو جسٹس ملنا چاہیے. اگر کیسز میں کوئی لکونہ ہے تو ایون بینیفٹ آف ڈاؤٹ بھی ایکیوز کو جانا چاہیے, ہم یہ نہیں کہہ رہے. لیکن ابھی مثلا 9 مئی کے جو لوگ اندر ہوئے ہیں, آپ کو یہ تک کیا پچھلے 77 ایئرز پاکستان کی ہسٹری میں اتنی حقارت, اور وہ بھی افواج پاکستان کے خلاف کبھی کسی گروپ نے بھی اتنا کیا ہے, اور پھر فزیکل جا کے اٹیکس کیے ہیں. تو میرا مطلب یہ ہے کہ اگر اور پھر یہ جو ہے سب جوڈیس میٹرز ابھی بھی دونوں چیزیں بھی چل رہی ہیں, وہ آپ کا سائفر کا بھی چل رہا ہے, دوسرا بھی چل رہا ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ انصاف ملے, اینڈ دی مومنٹ جوڈیشری ڈیسائڈز خدا خوفی کے ساتھ کہ یہ غلط ہے اور ان کی بات بنتی نہیں ہے یا وٹنسز نہیں ہے, تو ان کو رہا کر دیا جائے گا, اور اس کے اوپر کسی کا احتجاج نہیں ہوگا. صرف ہم یہ نہ کہیں کہ وہ میٹھا میٹھا اپ اور کڑوا کڑوا تو کہ جو ہم کرتے ہیں وہ سب ٹھیک ہے اور دوسرے کرتے غلطیاں سب نے کی ہیں. ماضی کو بھول کے آگے چلنا چاہیے. مجھے خوشی ہے کہ شہریار آفریدی کہہ رہے ہیں کہ ہم سب کے ساتھ یہ تو صرف تبھی ہو سکتا ہے کہ یادیں ماضی عذاب ہے یار, اب چھین لے مجھ سے حافظہ میرا جلسہ, ادروائز ایسا ہوتا ہوا سیاست میں نظر نہیں آ رہا. I'm sorry جان صاحب, but I don't see this happening کہ ماضی کو بھول جائیں اور آگے بڑھ لیں. نہ تو وہ تیار ہے نہ غالباً آپ لوگ تیار ہیں. 2017 کی بات نواز شریف صاحب بھی کر رہے ہیں نا, ابھی تک اسی پوائنٹ پہ پھنسے ہوئے ہیں وہ بھی. تو مجھے نہیں لگتا کہ ایسی کوئی چیز ہوگی کہ ماضی کو بھلا کے ہم آگے جانے کی کوشش کریں گے. شہریار آفریدی صاحب ماضی سے ایک وہ چیز یاد دلائی, آپ کو یاد ہے رانا ثناء اللہ صاحب کے اوپر جو الزام لگا تھا؟ میں آج ایک دفعہ پھر اس کو ریپیٹ کرتا ہوں. میں آ رہی ہوں جل صاحب آپ کی طرف, اس کی بات بھی کرتے ہیں. بات کی ہے آج گورنمنٹ شہباز شریف کی ہے ریجیکٹڈ, جس کو قوم نے ریجیکٹ کیا ہے. آرمی چیف سے, چیف جسٹس آف دا سپریم کورٹ سے ایک جوڈیشل انکوائری بنائیں, مجھے بھی بلائیں, ڈی جی اے این ایف کو بھی بلائیں, تاکہ قوم کے سامنے حقیقت آئے. آئی ریپیٹ, مورل کریج ہونی چاہیے. بلائیں نا, انکوائری کرائیں, قوم کو سامنے حقیقت آئے کہ وہ کیس کس نے بنایا تھا. کیس کی آپ نے اناؤنسمنٹ کیوں کی؟ میرے ساتھ ڈی جی اے بیٹھے تھے, ڈی جی نے آپ نے دیکھا تھا بذات خود نظروں سے, اپنی نظروں سے ساری چیزیں جو آپ نے جو الزام لگائے تھے؟ آپ الزام میں نے نہیں لگائے تھے, آپ میرا اور ڈی جی آپ منسٹر تھے شہریار آفریدی صاحب. کیا منسٹر اور پرائم منسٹر ناکہ لگاتا ہے؟ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن جب کنڈکٹ ہوتا ہے وہ کون کرتا ہے؟ آج ذمہ داری اس انکوائری رپورٹ کے اندر فیض آباد کے اندر کس کے اوپر آئی ہے؟ وزیر اعلیٰ کے اوپر, وزیر اعظم کے اوپر. ذمہ داری حکومت کی ہوتی ہے. یہ تو رپورٹ ہے نا, اس طرح اگر انکوائری کی رپورٹ آئے گی تو دین آئی ول بی میڈ آنسریبل اینڈ آئی ول بی ایبل ٹو ریسپونڈ ٹو دیٹ. میں صرف آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جب اے این ایف نے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا, سارا کچھ اس کو میں پرائم منسٹر سے میں لایا, کیبنٹ کے سامنے ڈی جی این ایف کے پاس لے کے گیا, ڈی جی این ایف کو کیبنٹ میں لے کے گیا, ڈی جی این ایف نے میرے ساتھ پریس کانفرنس کی. سب چیزوں کو چھوڑ دیں, سی این ایس لا کس نے بنایا اس کو بھی چھوڑ دیں. میرا آج ایک دفعہ پھر میں ڈیمانڈ کرتا ہوں چیف جسٹس آف دا سپریم کورٹ سے کہ خدا کے لیے جوڈیشل انکوائری بنائیں تاکہ قوم کے سامنے حقیقت آئے. اور سملرلی 9 مئی کے حوالے سے جوڈیشل انکوائری کوئی کیوں نہیں بن رہی؟ کیوں قوم کو حقیقت نہیں بتائی جا رہی؟ 9 مئی کے کیسز تو چل گئے, آپ کہتے ہیں انہوں نے کروایا. حقیقت آنے دے نا قوم کے سامنے. لیٹس ناٹ گو انٹو بلیم گیم.
कौम को हकीकत ब्लेम लगा भी दिया, आप कह रहे हैं ब्लेम गेम पे भी ना जाएं। शहरियार अफरीदी साहब क्लियरली बताएं क्या इन्होंने करवाया, वो बेनिफिशियरी अगर आई हैव लॉट ऑफ रिस्पेक्ट फॉर यू। देखें मेरी बात सुनें, इट्स नॉट, आई एम नॉट अपीयरिंग फॉर द फर्स्ट टाइम इन एनी टॉक शो। मैं बड़ी क्लियर बात कर रहा हूं। आप मुझे अगर कोई टास्क आपको मिला कि इसको ट्रैप करें तो नहीं मिला, तो देन लेट मी स्पीक व्हाट आई हैव टू से। आई एम जस्ट आस्किंग, अलाउ मी टू स्पीक। यू आर एंड यू आर अलाउड। देखिए जी, मैं ये कह रहा हूं कि हम बड़े क्लियर हैं, हम किसी पे ब्लेम गेम नहीं कर रहे। जुडिशियल इंक्वायरी बनाएं 9 मई को, ताकि कौम के ये मेरा लीडर भी कह रहा है, हम सब कह रहे हैं। हाँ, बेनिफिशियरी कौन है 9 मई का? कौन है? ये लोग। ये जनरल साहब बता दें, आप बेनिफिशियरी हैं। आप लोगों ने क्या, आप लोग इन्वॉल्व थे उसके अंदर? अभी ऑब्वियसली ओवर्टली या कोवर्टली इल्जाम तो लग रहा है ना। शहरियार अफरीदी साहब यहां बैठे हैं हमारे साथ, आप भी बैठे। आपने शरीफ आदमी को बुलाया हुआ है, किसी और लीडर को बुलाते ताकि बात का मजा भी आता। नहीं, वो मजा आ रहा है बात आए वो क्या दे जी जनरल साहब। जी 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 के आप देखें ना कि आप ये सिर्फ ऐसे ब्लेम कर दे कि बेनिफिशियरी फलाना है तो इसलिए उसको इल्जाम ना उनका इससे ताल्लुक था। 9 मई के एक्शन सारों के सामने है, इनके ऊपर कोर्टों के अंदर इंक्वायरीज हो रही हैं। इतना सीरियस ये क्राइम था, उसके लोग वो पकड़े हुए हैं और अदालतों का इंतजार करें। और क्या जुडिशियल और क्या कमीशन किस लिए बनाने? आपके पास चूंकि अदालतों के ऑलरेडी केसेस हैं, अदालतों के ऊपर आपका भी ईमान है, हमारा भी है। लेट देम डिसाइड एंड से कि क्या हुआ है। तो देखिए माजी की गलतियों को और उनको बढ़ाया हर उसमें एक जुलूस आएगा, पेशावर से आएगा, एक लाहौर से आएगा, एक कश्मीर से आएगा, पूरा मुआसरा प्राइम मिनिस्टर को घसीट के बाहर निकालेंगे। मेरा मतलब है कि ये फिजा खुदा के लिए की, और शुक्र है खुदा का कि कोई म्यूटनी फौज के अंदर करने की तैयारी हो रही थी। बहुत जल साहब से ये पूछे कि मुंबई अटैक्स के बाद आज का जो इनका सदर है उसने क्या कहा था कि डीजीआई असम भेजेंगे। नवाज शरीफ ने, उनकी बेटी ने आर्मी चीफ और डीजीआई के बारे में जलसों में क्या कहा, इदारों को क्या ठीक किया, शहरियार गलत किया। तो अगर वो गलत कर रहे हैं तो टू रॉन्ग्स डोंट मेक राइट। मुझे बताएं ना, हमने क्या गलत किया? अच्छा, मुझे सादा एक जवाब, मुझे ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, मुझे सिर्फ एक बात का जवाब दे दीजिएगा। 9 में आपके बकौल, पीटीआई के बकौल, आप लोगों ने नहीं किया, फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था। तो फिर पीटीआई से एसोसिएटेड सोशल मीडिया अकाउंट्स ऐसा इमेज इंप्रेशन क्यों बनाते हैं जो पाक फौज के अगेंस्ट? देखिए मेरी बात सुने ना, मैं घुमा के बात करता हूं। फौज मेरा फखर, गरूर, मान है, मेरी इज्जत है। और ये मैं बारहा कहता रहा हूं, 9 years काउंटर नैरेटिव ऑफ एक्सट्रीमिज्म पार्लियामेंट की तरफ से ऑपोजिशन एंड रूलिंग गवर्नमेंट में मैं इनका हिस्सा था। मैं वापस आ रहा हूं, खुदा के लिए लेट्स नॉट प्ले विद वर्ड्स। जुडिशियल इंक्वायरी करें, कौम के सामने हकीकत आए, ताकि ये चीज खत्म हो जाए कि जिसने किया मैंने किया। चलें, गॉट योर पॉइंट शहरियार अफरीदी साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम। जल साहब आपको बहुत शुक्रिया, आपने ज्वाइन किया। जनरल अब्दुल क़य्यूम साहब हमारे साथ मौजूद है। ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद आएंगे, शो को कंटिन्यू करेंगे। सी यू आफ्टर ब्रेक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। माशी मुश्किलात में फंसे पाकिस्तान को हर गुजरते दिन के साथ उम्मीद की एक नई किरण दिखाई देने लगी है। स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान है, जबकि दोस्त ममालिक जो हैं और IMF के साथ मामलात भी मुस्बत सिमत के अंदर जाते हुए नजर आ रहे हैं। गुज़श्ता रोज पाकिस्तान आमद के बाद आज सऊदी वजीर खारजा फैसल बिन फरहान ने सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुलाकात के बाद खुसूसी सरमायाकारी की जो काउंसिल है उसकी एपिक्स कमेटी के इजलास में भी शिरकत की। आज SIFC कमेटी के इजलास में पाकिस्तान की तरफ से सऊदी अरब को इस्लामाबाद के 2 5-स्टार होटल्स, PIA और एयरपोर्ट्स की निजकारी में जॉइंट वेंचर की पेशकश की गई है। एपेक्स कमेटी इजलास में शिरकत के बाद सऊदी वजीर खारजा ने वजारत खारजा का दौरा भी किया, जहां सऊदी वजीर खारजा ने दौरा पाकिस्तान को मस्बत करार देते हुए वजीर खारजा इसहाक डार के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि मुलाकात बहुत खुशाइन और तामीरी रही। मुख्तलिफ सेक्टर्स के हवाले से दी जाने वाली प्रेजेंटेशंस बहुत ज्यादा मुतासिर कुन थी। We were extremely impressed by the very proactive attitude that we saw in our meetings, especially with the Investment Council. We saw a very, very strong business-focused approach on addressing the challenges, addressing the opportunities, highlighting
the work that we can do together. I think this is a very, very positive visit from our perspective at least, and we were very impressed. We were not just impressed by the breadth of opportunities that exist, we were impressed by actually the format. Getting things done, this is something that we were very, very enthusiastic about. So प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वजीर खारजा इसहाक डार का कहना था कि SIFC और पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट फंड की मदद से पाकिस्तान मईशत को आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे. With the first-hand experience of the Special Investment Facilitation Council, which serves as a one-window platform for the fast-track decision-making and promoting and facilitating foreign direct investments in Pakistan. Through SIFC and using this vehicle, we have very rich history in agriculture. We have a great scope in IT. We have mines and minerals worth of over $10 trillion against Pakistan total debt of $130 billion peanuts of dollars, total national debt and liabilities. What we are aiming at to convert this upscale this relationship and convert it into a viable strategic and economic partnership. अब एक जानिब सऊदी वजीर खारजा की तरफ से दौरा पाकिस्तान को खुशाइंद करार दिया गया है. पाकिस्तान बैरूनी दुनिया से मजीद सरमायाकारी चाहता है, तो दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ की तरफ से हुकूमत पर न सिर्फ तनकीद की गई है बल्कि हुकूमत को जेब कतरे करार देते हुए कहा गया है कि उनकी नजरें अवाम की जेबों पर हैं. पेट्रोल बॉम्ब जो इस वक्त गिरा है, IMF के साथ जो मुआहदा हुआ है उस पे एक लेवी लगती है, उसका टारगेट है तकरीबन 870 अरब रुपया. IMF के साथ टारगेट 870 पर डंडी मार के 970 अरब रुपया ये जमा करेंगे. अपने टारगेट से ज्यादा ये जमा करने के चक्करों में है. इनके हाथ गरीब अवाम की जेबों में जा रहे हैं. ये जेब तराश है, ये जेब कुतरे हैं. इस टॉपिक पे गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं खाकान नजीब अब्बासी साहब, वेरी सीजन इकोनॉमिस्ट. बहुत शुक्रिया खाकान साहब, आपने ज्वाइन किया. इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द प्रोग्राम. खाकान साहब, एक तरफ पाकिस्तान इज लुकिंग टू ओपन टू इन्वेस्टमेंट, इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट, दूसरी तरफ हम लोगों को नजर आ रहा है कि अपने सियासी मामलात को हम लोग हल नहीं कर सक रहे. पाकिस्तान की इकोनॉमी इज बेसिकली अ पॉलिटिकल इकोनॉमी. इन दोनों चीजों को सेपरेट नहीं किया जा सकता. इकोनॉमी एंड पॉलिटिक्स नथी हुए हैं. क्या हम मटीरियलाइज कर सकेंगे डिस्पाइट द पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी? अनीका साहब, एक तो यही अच्छी बात समझे ना कि हम इस नैरेटिव को डिस्कस कर रहे हैं आज कि पाकिस्तान के एक FDI की डेस्टिनेशन बनाने के लिए एक कोशिश हो रही है. सो लेट्स थिंक अबाउट इट दिस वे कि पाकिस्तान माइंस एंड मिनरल्स, एग्रीकल्चर, ITES और डिफेंस प्रोडक्शन, इसके अलावा एनर्जी के जो प्रोजेक्ट्स लगे हुए हैं उनमें एक इंटरेस्ट चाहता है. सो आई थिंक ये सिनारियो तो बनाना ही पड़ेगा. एक मुल्क जिसका इन्वेस्टमेंट टू GDP 14% भी ना हो, इस आसान कंपैरिजन के लिए जो चाइना है उसका 35% है. सो आप बहुत दूर हैं. अगर आपने इन सब लोगों को एम्प्लॉयमेंट देनी है, ग्रोथ करनी है, तो ये करना पड़ेगा. सो इट्स अ गुड नैरेटिव. जहां तक सऊदी अरेबिया का ताल्लुक है, उनको एक फूड सिक्योरिटी चाहिए. पाकिस्तान की एग्रीकल्चर, कॉर्पोरेट फार्मिंग पे अगर मूव करती है तो दैट्स समथिंग वी कैन डू. रेकोडेक या कॉपर माइंस, ऑफ कोर्स याद रखिए कि उनका एक बड़ा इंटरेस्ट इसमें इसलिए है कि दे अंडरस्टैंड दिस थिंग. इतना बड़ा ऑयल का जो रिजर्व वो निकालते हैं जमीन से. सो मे बी टेक्नोलॉजिकल ट्रांसफर में बैरक के साथ अगर उनको आप ऐड करते हैं बैरक गोल्ड के साथ, तो ये क्रेडिबिलिटी ऐड करता है. माइंस एंड मिनरल्स का डेफिनेट स्कोप है पाकिस्तान में. से दो चीजें तो ये हो गई. अब इस पूरे सिनारियो में पाकिस्तान को इंप्रूव करना तो एक फर्क चीज है. पाकिस्तान को डीरेगुलेट करना, एनर्जी सेक्टर को ठीक करना, पाकिस्तान के FBR के निजाम को ठीक करना, डिस्क्रिमिनेटरी टैक्सेस उठाना, PDL की बजाय डायरेक्ट टैक्सेशन में जाना. PDL तो आप पे और मुझ पे भी उतना ही लगता है जो मोटर बाइक वाले पे लगता है. सो इट्स ऑफ कोर्स इनडायरेक्ट टैक्सेशन. ये सब काम तो आपने करने हैं. जहां तक पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी या इंस्टेबिलिटी का ताल्लुक है, आई थिंक SIFC ने उस मैकेनिज्म को बनाकर, इसको मैं वन विंडो की बजाय बेहतर नाम अगर दूं ना, इट्स अ होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच. Whatever the government is, means the provinces, Gilgit-Baltistan, along with the federal government and the establishment ensuring कि इसकी एक continuity रहे. जब मैं establishment का word use करता हूँ, I mean the military and the civil bureaucracy put together. ये inertia को भी तोड़ देती है. अनीका साहब, I've been with the government for so long, इतना inertia आ जाता है
پاکستان میں, اور اسپیشلی یہ کہ یہ چیلنج نہ ہو جائے لا انفورسمنٹ میں, SIFC کے ڈیسیجنز چیلنج نہیں ہوتے. آپ کو معلوم ہے, آپ حیران ہوں گی, 2019 میں ہز رائل ہائنس پاکستان آئے تھے, انہوں نے تب بات کی تھی کہ ایک ریفائنری لگے گی. آج میں اپریل 2024 میں آپ سے گفتگو کر رہا ہوں تو اس ریفائنری کا کوئی نام و نشان نہیں. خاقان صاحب, آپ نے جس سمت میں اشارہ کیا نا, دیٹ از ویری ویری ویلڈ, کیونکہ ہم لوگوں کو جو اناؤنسمنٹ MOUs سے لے کر آن گراؤنڈ تک کا جو سفر ہوتا ہے وہ طے ہوتا ہے, وہ بڑا لمبا ہو جاتا ہے, اینڈ اکثر اوقات اس کے بیچ میں حکومتیں تبدیل ہو جاتی ہیں. وہ حکومت تبدیل ہونے کے بیچ میں پالیسی کا تسلسل, اس کا فقدان بھی ہمیں نظر آتا ہے. انفارچونیٹ بات یہ, کوئی سیاسی جماعت آئے گی, اپنی پالیسی لے کر آئے گی. SIFC کیا یہ انشور کرے گا اوبویسلی کہ اب پالیسی کا تسلسل رہے, اور اس کی وجہ سے کیا فورن انویسٹرز کو, جو بڑے بڑے فورن انویسٹرز ہیں, بالخصوص ہمارے دوست ممالک ہیں, جس طرح سعودیہ کی ابھی بات ہو رہی ہے, اور اوبویسلی ابھی ہز رائل ہائنس MBS میں بھی دورہ کر رہے ہیں, سو توقع ہے. سو ایسی صورتحال میں وہ جو ایک لیک آف ٹرسٹ تھا کہ پتہ نہیں اگلی حکومت آئے گی تو کیا کرے گی, اس کو اب میٹیگیٹ کیا گیا ہے, یا ایون فورن انویسٹرز کی نظر کے اندر وہ میٹیگیٹ ہو گیا؟ سو ایکسلنٹ کوسچن. 2016 میں PIA کے قریب آ گئے تھے کرنے کے لیے, وی وڈرو, اور آج 2024 میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کرنا چاہیے. سو اگر PIA کو دیکھیں تو PDM پرانی گورنمنٹ میں بھی کچھ کام ہوا, پھر کیئر ٹیکر میں موو فارورڈ ہوئی, اور اب SIFC اس کو پھر تقویت دے رہی ہے کہ یہ ہونا چاہیے. سو آپ کو تھوڑی سی کنٹینیوٹی کی ایک مثال دے رہا ہوں سو دیٹ یو کین سی دس. دیکھیے, اب آپ کو اگر ڈیلیور کرنا ہے نا آن یور اینی پرومس, دیٹ بیکمز ویری امپورٹنٹ کہ آپ سگنل کریں دنیا کو, کوئی پروجیکٹ, کوئی ڈیل اب اینڈ کریں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو امپلیمنٹیشن فریم ورک ہے نا, جو یعنی کہ آپ ابھی کہہ رہے تھے نا کہ یار پھر ٹائم ضائع ہو جاتا ہے سال, اب آپ کوئی چیز کلوز کریں, وہ سگنل کرے گا ٹو دا فارن انویسٹر کہ یار پاکستان ناؤ مینز بزنس ایز وی سے ان دا پرائیویٹ سیکٹر. ایک بڑی ڈیل پاکستان کی کلوز ہوتی ہے, PIA کی سیل کر لیں, ریکوڈک میں انویسٹمنٹ کر لیں, پاکستان میں کوئی نئی کاپر مائنز کی انویسٹمنٹ کر لیں, جہاں پہ بھی close something so that you go on the international channel and I can say کہ Pakistan has now successfully concluded this. This will signal to the international. دوسری بات جو مسنگ ہے نا اس چیز میں, وہ ہے کہ پاکستان کا پرائیویٹ سیکٹر کہاں ہے. دیکھیے ایونچولی تو یہ چیزیں انہوں نے چلانی ہے, سو آج کی کانورسیشن میں آپ کو ان کو لانا پڑے گا تاکہ انہی کمپنیز میں $multi billion کمپنیز بنانا ہے. دیٹس یور نیکسٹ ٹارگیٹ, بیکاز ساری انگیجمنٹ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ لیول پہ نہیں ہو سکتی. That is the second thing I think we have to start thinking about. B2B کی طرف بھی جانا ہوگا. لیکن خاقان نجیب صاحب, اب ایک طرف تو ہم obviously بات کر رہے ہیں کہ we need to at least اس سمت کی طرف لے جائیں کہ ایک کوئی ڈیل کلوز ہو جائے. دوسری طرف ابھی اس بار میں آبزرو کر رہی ہوں کہ عموماً نئے آئیڈیاز پچ کیے جاتے ہیں, نئے پروجیکٹس پچ کیے جاتے ہیں. اس بار جو پروجیکٹس پچ کیے گئے ہیں وہ موجودہ پروجیکٹس ہیں, جو آن گراؤنڈ پروجیکٹس ہیں, جو کہ سبسٹینشلی ہمارے پاس موجود ہیں. So, آپ کو لگتا ہے یہ بھی ایک ٹرسٹ بلڈنگ میجر ہے, کیونکہ ایک ہوا میں چیز اور زمین پہ چیز ہونے میں فرق تو ہے؟ سو ایکسلنٹ کویسچن. ہم کہتے ہیں نا کباتے ہیں ہمارے سسٹم نے, اور وہ سسٹم میں آنے نہیں دیتی انویسٹر کو. اتنا زیادہ رولز اینڈ ریگولیشنز, اتنا زیادہ سلو فائل کی موومنٹ ہے. سو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اوکے, ان کو ہم کہتے ہیں براؤن فیلڈ, کہ یہ لگے ہوئے پروجیکٹس ہیں. مثلاً PIA موجود ہے, ایئرپورٹس موجود ہیں, انرجی سیکٹر کے پروجیکٹس موجود ہیں, ڈائمیر بادشاہ بن رہا ہے, مثال دے رہا ہوں, OGDC موجود ہے, PSO موجود ہے. میں سارے وہ پروجیکٹس کی مثال دے رہا ہوں جس میں سعودیہ کا انٹرسٹ ہو سکتا ہے. سو ان کو بھی ہم آف لوڈ کر سکتے ہیں. سو یہ بھی ایک پرائیویٹائزیشن ہے, بٹ ان ٹرمز آف FDI. دوسری چیز یہ ہے کہ جو نئے پروجیکٹس, چاہے وہ کاپر مائن ہو یا کوئی اور پروجیکٹس جو ہم پچ کر سکتے ہیں, وہ بھی اپنی جگہ موجود ہیں. سو اٹس گڈ کہ وی آر موونگ آن بوتھ ایریاز. پر دیکھیے ایک بات ابھی ہم نے سمجھنی ہے, FDI کن سیکٹرز میں آنی ہے یہ پاکستان نے ڈٹرمن کرنا ہے. یہ بھی یاد رکھیے کہ FDI جس ملک میں آتی ہے انیکا, اس کے بعد ڈیویڈنڈز اور پروفٹس اگر باہر جانا شروع ہوتے ہیں اور ایکسپورٹ میچ نہیں کرتی, تو پھر کنٹری بیلنس آف پیمنٹس کے چیلنج میں آ جاتی ہے. دیکھیے یہ کتنا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. سو FDI ایسا نہ ہو کہ آپ کوئی باہر کی کمپنی لائیں, وہ پاکستان کا پانی ہماری زمین سے نکال کر ہمیں ہی بوٹل کر کے دے اور ڈیویڈنڈ ڈالرز میں باہر لے جائے. This is the most easiest example I always give. So کس سیکٹر میں آنی ہے,
एक्सपोर्ट को साथ पिकअप करना है। सीपेक की इंफ्रास्ट्रक्चर की इन्वेस्टमेंट तो आई है, पर चूंकि उसको हमने एक्सपोर्ट से मैच नहीं किया इन टर्म्स ऑफ मैन्युफैक्चरिंग, चैलेंज इन द नियर फ्यूचर। बहुत शुक्रिया खाकान अजीब अब्बासी साहब, आपने ज्वाइन किया। एक बात बड़ी है इस टाइम पर कि पाकिस्तान को बहुत मल्टीपल फैसेट्स के ऊपर और मल्टीपल जो इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटीज हैं उसके ऊपर एक्सप्लोर करना होगा। यकीनन एक्सपोर्ट हमारे लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज बनकर सामने आएगा, जिसके लिए ऑब्वियसली आईटी की तरफ भी काम किया जा रहा है। लेट्स होप फॉर द बेस्ट। पाकिस्तान एक चैलेंजिंग येट इमर्जिंग इकोनॉमी जरूर है। नीका निसार को इजाजत दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। सी यू टुमारो। अल्लाह हाफिज।